अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर हमारे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें। हमारे चैनल का नाम है कश्मीर टेक्निकल किंग, क्योंकि ये किंग आपकी लाइफ में रोशनी करेगा। क्योंकि जो भी आपको टेंशन है टेक्निकल के रिलेटेड, वो हमसे पूछ सकते हैं, हमसे मशवरा कर सकते हैं। अपने वीडियो कमेंट्स में हमारी वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में अपनी कीमती कमेंट्स का इजाज़ ज़रूर कीजिएगा, ताकि जो भी आपको टेंशन है वो हम आपकी सॉल्व कर सकते हैं। चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। आपका आज का टॉपिक है इंस्टाग्राम अकाउंट। तो इंस्टाग्राम अकाउंट किस तरह क्रिएट करते हैं, क्यों क्रिएट करते हैं, तो आपको सारी सेटिंग मैं बताऊंगा। ठीक है, इस वीडियो को आपने 1 सेकंड स्किप नहीं करना। अगर आपने वीडियो स्किप करते हैं, आपको समझ नहीं आती, तो लोग ज़्यादातर यही कहते हैं जी भाई आपका वीडियो फेक है, इस तरह 100 कमेंट्स करते हैं। ठीक है, तो मैं चाहता हूँ आपको पूरी प्रैक्टिकली तौर पर आपको समझाऊं, बगैर किसी आपने स्किप किए ये वीडियो देखनी है। ठीक है, तो इंस्टाग्राम अकाउंट बनाने का ये मकसद होता है कि ज़्यादातर अवाम जो वेरीफाई जो होते हैं जी, पॉपुलैरिटी वाले, यानी कि जो मशहूर आदमी होते हैं जिन्हें आप समझते हैं जी सेलिब्रिटी होते हैं, तो वो ज़्यादातर उधर भी इन पे या ट्विटर पे आते हैं या इंस्टाग्राम वगैरह पे होते हैं, या फेसबुक वगैरह पे कम ही होते हैं, ज़्यादातर नहीं होते। तो इंस्टाग्राम पे ज़्यादा होते हैं, तो वहाँ आप उनसे गपशप भी कर सकते हैं। तो आप सारा कुछ उनसे कर सकते हैं, यानी मसलन जो भी आपने अपने फ़ैन हैं उनके, तो आप उनसे बात कर सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं, जो भी उनकी तस्वीरें देख सकते हैं, उनकी वीडियोज़ देख सकते हैं, उनकी डेली की अपडेट देख सकते हैं। वो अपनी अपडेट अपलोड करते हैं स्टोरी में। तो आज इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि आप अपना इंस्टाग्राम अकाउंट बनाएं, तो आप भी हर तरह की चीज़ें उनकी देखें। तो चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। आपने हमारे मोबाइल स्क्रीन पे मैं आपको ले जाऊंगा कि किस तरह आपको अकाउंट क्रिएट करते हैं। तो अगर फिर बार मैं आपको कह रहा हूँ कि अगर हमारे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आपके चैनल सब्सक्राइब करने से कुछ नहीं होता, हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। ठीक है, चलते हैं हम अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। हेलो गाइस, हम आ गए जी अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। ठीक है, इधर हम अपने पहले, अगर आपके पास नहीं है इंस्टाग्राम तो अपने प्ले स्टोर पे जाना है। इधर लिख देना है जी इंस्टाग्राम। मैंने लिखा हुआ है मेरा ऑलरेडी पहले, और मेरे पास डाउनलोड भी है। अगर आपके पास डाउनलोड नहीं है तो डाउनलोड कर लें। अगर मोबाइल एप्पल है, आईफोन है, तो आप ऐप स्टोर पे जाएंगे, एप्पल स्टोर पे, वहाँ से आप सर्च करेंगे तो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इधर से भी आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, अगर एंड्रॉयड है आपके पास। ठीक है, हो गया जी। मेरे पास ऑलरेडी है, तो मैं वापस जाता हूँ, अपना इंस्टाग्राम ओपन करता हूँ। तो इस तरह थोड़ा मैं पीछे ले चलता हूँ आपको, कि मैंने अपनी आईडी लॉगिन थी मेरी, तो मैंने उसे लॉग आउट किया, फिर क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक किया, फिर इधर लिख देता हूँ कश्मीर। इस तरह के डाल कश्मीर किंग किंग टेक्निकल। ठीक हो गया। नेक्स्ट करेंगे तो वो कह रहा है जी यूज़र कैन ओनली इंक्लूड द लेटर नंबर अंडरस्कोर। ये छोटी एबीसी में आएगा। ठीक हो गया। तो इधर और भी कोई बड़ा है तकरीबन, तो वो भी छोटा कर देते हैं, सब छोटे हैं। ये इस तरह का नाम आपने लिखना है कि जो फिट है, 007 लिख देते हैं तकरीबन। हाँ, ये देखो जी, ये इस तरह का आपने लिखना नाम, तो हम ये लिख देते हैं। नेक्स्ट करेंगे। वो कह रहा है जी क्रिएट पासवर्ड। नीचे आपने आना है, वो पहले वाले अकाउंट को, ऊपर वाले को इग्नोर करें जो लॉगिन है। तो आपने क्रिएट पासवर्ड पे क्लिक करना है, तो इधर पासवर्ड आपने डाल देना है। ठीक हो गया, कोई भी डाल देते हैं जी। वो कहता है जी नंबर डालें, नंबर हम कोई भी डाल देते हैं। ठीक हो गया जी। फिर नेक्स्ट कंफर्म कोड कर डालें जी। उस नंबर पे कोड आया, तो वो कोड हमने डायरेक्ट खुद आ जाता है। ठीक हो गया। कंप्लीट साइन इन। वो कह रहा जी आपका अकाउंट बन चुका है मेरे भाई।
یعنی کہ یہ ویلکم ٹو انسٹاگرام کشمیر کنگ 007، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں کہ نئے چینل پہ آپ آئے، ٹھیک ہو گیا۔ اب آگے میں آپ کو مکمل سیٹنگ بتاتا ہوں کس طرح آپ نے کرنی ہے۔ کمپلیٹ سائن اپ پہ کلک کرتے ہیں، یہ رجسٹر ہونے میں تھوڑا ٹائم لگے گا، ٹھیک ہو گیا۔ اب وہ کہتا ہے جی فائنڈ دا فرینڈ یا اسکپ، ہم اسکپ کرتے ہیں، فائنڈ یعنی آپ کو چاہیے تو کر سکتے ہیں، نہیں تو اسکپ بھی کہتا ہے جی ایڈ اے فوٹو، تو فی الحال ہم سارا کچھ اسکپ کرتے ہیں، بعد میں سارا کچھ لگائیں گے، اگر آپ ادھر بھی لگانا چاہتے ہیں تو لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ ہمارا یہ پیج کریٹ ہو گیا، انسٹاگرام کریٹ ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ پھر ہم ادھر نیچے جدھر ڈبل ٹائپنگ دا پروفائل ٹیب لیٹس یو کوئکلی سوئچ اکاؤنٹ، اس کے اوپر کلک کریں گے، یہ اپنی پروفائل میں آ جائیں گے، 3 ڈاٹ پہ آئیں گے، سیٹنگ پہ آئیں گے، آپ نے ادھر سے پرائیویسی چیک کر لینی ہے، اپنے اکاؤنٹ پہ آنا ہے، یہ پرسنل انفارمیشن پہ آ جانا ہے، ادھر آپ نے جو بھی آپ نے ڈالا ہوا تو سارا کچھ آ جائے گا، ٹھیک ہو گیا۔ تو آپ نے اگر ایویٹر کریٹ کرنا ہے تو آپ ایویٹر بھی کلک کر سکتے ہیں، یعنی اس طرح کا کلر آ گیا اپنے حساب کتاب سے تو وہ ڈن کریں، سیو اینڈ چینج، ٹھیک ہو گیا۔ یہ آپ ہو رہا ہے جی یو آر ایویٹر از دا بینگ دا اپڈیٹ، نیکسٹ کریں گے، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا جی اب پک پہ کلک کریں گے تو وہ کہتا ہے ایڈ پروفائل فوٹو، تو ہم ایڈ پروفائل فوٹو کرتے ہیں، وہ کہتا ہے جی نیو پروفائل فوٹو لگانا ہے یا فیس بک سے آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے یا وہ جو آپ نے ابھی اویٹر بنایا تھا وہ لگانا ہے، تو ہم نے نیو پروفائل فوٹو لگانی ہے، ٹھیک ہے، الاؤ کر دیتے ہیں جی۔ جی میں فرض کیا کوئی بھی لگا دیتا ہوں، یہ لگا دیتا ہوں، آپ نے جو آپ کو اچھی لگے وہ لگا دینا، ٹھیک ہے، اس کی سیٹنگ کر لیں گے آپ، تو نیکسٹ کرتا ہوں۔ تو آپ نے اگر ادھر سے کلر چینج وغیرہ کرنے ہیں تو وہ کر لینا، ٹھیک ہو گیا، پھر نیکسٹ کرتے ہیں۔ یہ کہتا ہے جی اب لوڈنگ ہو رہی ہے، ہاں ٹھیک ہو گیا، یہ آپ کی تصویر لگ گئی، آپ نے ایڈٹ پروفائل پہ کلک کرنا ہے، کریٹ یور وہ ہم نے پہلے کر لیا، آپ نے ادھر پرومو یہ اپنا لکھیں یا نہ لکھیں وہ آپ کی مرضی ہے، بایو میں لکھنا ہے جی جو بھی آپ اپنا اچھا شیئر لکھنا چاہیں، جو بھی اپنے متعلق لکھنا چاہیں لکھ لیں، نہیں تو میں لکھ دیتا ہوں کشمیر ٹیکنیکل کنگ یوٹیوب چینل، ٹھیک ہے، لکھ لیا تو آپ نے نیکسٹ کر دینا ہے۔ یہ آپ کا بایو کا مطلب جب کوئی آپ کی پروفائل اوپن کرے گا تو آپ کو اس کو شو ہوگا کہ آپ اگر آپ کے پاس کوئی ویب سائٹ ہے تو وہ اس کا ادھر ویب سائٹ آپ نے یوٹیوب لکھ دینا ہے، فرض کہ میرے پاس یوٹیوب ہے تو ٹھیک ہو گیا، آپ ادھر آپ نے نیکسٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ انٹر دا ویب سائٹ، وہ کیا کہتا ہے جی انٹر دا ویلڈ ویب سائٹ، ادھر آپ نے ویب سائٹ کا وہ سوری کہہ رہے ہیں جی آپ نے یو آر ایل پیسٹ کرنا ہے، یعنی اس کا لنک پیسٹ کرنا ہے، اگر نہیں کرنا چاہتے تو وہ آپ کی مرضی، نیکسٹ کریں گے۔ یہ دیکھو جی ہم نے لکھا تھا کشمیر ٹیکنیکل کنگ یوٹیوب، یہ بن گیا، ٹھیک ہے۔ اب یہ سارا کچھ ہو گیا، ہم واپس آئیں گے، ٹھیک ہے۔ اب یہ اوپر تیر کے اوپر کلک کریں گے، جس کو ڈھونڈنا ہو تو ہم ڈھونڈ سکتے ہیں، فرض کیا ہے عمران خان PTI، یہ دیکھیں جی عمران خان PTI آ گیا، اگر اسے آپ فالو کرنا چاہتے ہیں تو اس کی ویو پروفائل پہ کلک کریں گے تو یہ فیس بک کے اوپر لے جائے گا آپ کو، ٹھیک ہو گیا، فیس بک کے اوپر بھی لے، اس کا اٹیچ فیس بک کے اوپر ہے تو ریکویسٹ آپ نے بھیجنی ہے جی سوری، تو آپ نے ادھر آپ نے یہ 3 ڈاٹ پہ کلک کر کے ادھر آپ نے سرچ کرنا ہے، جسے مرضی کر سکتے ہیں جی، آپ کوئی بھی کر سکتے ہیں، سلمان خان، تو یہ سلمان آ گیا جی، کوئی اس کا اکاؤنٹ ویریفائی ہے، یعنی جس کا بلیو ٹرک آ جائے تو اس کا ویریفائی اکاؤنٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کی پروفائل کلک کریں گے تو اس طرح آپ کو شو ہو جائے گا، اس کی ساری ڈیپیاں شو ہو جائیں گی، کیا ہے اس کا، تو آپ ادھر سے اسے فالو بھی کر سکتے ہیں، میسج بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ادھر آپ جو بھی لکھنا چاہتے ہیں تو وہ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ آپ کا اکاؤنٹ کریٹ ہو گیا، آپ کو امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو آج کی اچھی لگی ہوگی، لائک سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا، تھینک یو، اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔